अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्पोर्ट्स के एतबार से तीन खास खबरें हैं। एक ये कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने अपना हेड बदल लिया है। तमीम इकबाल जो फॉर्मर उनके ओपनर हैं, फॉर्मर उनके कप्तान हैं, उनको बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का हेड बना दिया गया है। दूसरा ये कि वार्नर जो कराची किंग्स के कप्तान हैं, छुट्टियों पे ऑस्ट्रेलिया गए थे, वहां पर सिडनी पुलिस ने उनको पकड़ लिया है। क्या वो दोबारा पीएसएल खेलने आएंगे या नहीं, इस पर बात करेंगे। नंबर 3, इस्लामाबाद यूनाइटेड के एक खिलाड़ी मीर हमजा साजिद इंजर्ड हो गए, उनको सर पे बॉल लगी और एक दफ़ा लगा कि कहीं खुदा ना खास्ता कोई खौफनाक सिचुएशन ना बन पाए, मगर अभी तक सब राहत की खबरें हैं। उस पर डेवलपमेंट जो है वो भी मैं आपको बताऊंगा। मगर शुरू करते हैं तमीम इकबाल से। तमीम इकबाल से मैं इसलिए शुरू कर रहा हूँ बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड से। आपको याद होगा, जो मुझे रेगुलर देख रहे हैं, मैंने तकरीबन 2-3 हफ्ते पहले एक वीडियो डाली थी कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड में सेटअप को चेंज करने की कोशिश की जा रही है, और जब नई हुकूमत बनी उसके फ़ौरन बाद। और मैंने ये भी कहा था कि हमारी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ, हमने बहुत रिस्क लिया, हमने आईसीसी के साथ पंगा भी डाला और सब चीज़ें हुई, आपके सामने की बात है। ऐसे में एक लॉन्ग टर्म बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड हमारे लिए बहुत बेहतर था। और अमीन इस्लाम बुलबुल जो कि मोहसिन नकवी साहब के बड़े अच्छे दोस्त मित्र हैं, और अब एशिया के अंदर ही जो हमारी बैठक बैठती है एशिया क्रिकेट काउंसिल की, उसमें हमारा साथ देते रहे हैं। आप बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड समझ लें या अमीन इस्लाम बुलबुल समझ लें, वो हमारा साथ देते रहे हैं। तमीम इकबाल का बनना क्या बताता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। अभी जब नया सेटअप शुरू हुआ, तकरीबन कुछ 4 दिन पहले की बात है, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड की मीटिंग हुई थी। बल्कि मैं आपको थोड़ा सा और पीछे लेके जाता हूँ, तब आपको इस सारे मामले की समझ सही तरह से आएगी। जब नया सेटअप बना और स्पोर्ट्स मिनिस्टर आए, उसी पोस्ट के ऊपर, जिस पोस्ट पे पहले निगरान हुकूमत में स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे, और उन्होंने ये कहा था कि हम भारत के साथ नहीं खेले, हम भारत नहीं जाएंगे, वर्ल्ड कप नहीं खेलेंगे, वही जो भारत के एंटी जो गुफ्तगू उन्होंने की थी, और एकदम अवाम के जज्बात उनके साथ मिल भी गए थे। फिर इलेक्शन हो गया, मगर जैसे ही नया सेटअप आया, स्पोर्ट्स मिनिस्टर ने सबसे पहले जो कहा, उन्होंने बोला कि हम तमाम देश के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, हम बीसीसीआई के साथ भी अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। अब 4 दिन पहले वाली बात पे आते हैं, जब बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड की एक बड़ी बैठक बैठी, उन्होंने बीसीसीआई को एक मेल लिखी, और मेल के अंदर ये पूछा कि आपका जो अगस्त सितंबर में टूर है, 3 वनडे 3 टी20 मैचेस का इंडिया के अंदर, उसके बारे में हमें आप बताइए। क्योंकि एफटीपी के मुताबिक वो टूर है और अभी तक भारत ने हाँ या ना नहीं की है। कोशिश ये की जा रही है बांग्लादेश के एंड से कि भारतीय टीम उनके पास आए, क्योंकि कहने को ये 6 मैच का टूर है, मगर भारत बीसीसीआई के तकरीबन साल 1.5-2 साल का फाइनेंस थोड़ा सेट हो जाएगा अगर भारतीय टीम वहाँ चली जाती है। इसलिए उनको लालच है कि भारतीय टीम आए। और सबसे खास बात कि नई जो गवर्नमेंट आई है, उनके जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, वो बहुत चाह रहे हैं कि बीसीसीआई के साथ ताल्लुकात बेहतर हों। अब तमीम इकबाल का आना, अब आप समझिएगा सारे मामलात को। तमीम इकबाल एक डेकोरेटेड क्रिकेटर हैं बांग्लादेशी, इसमें कोई शक नहीं है, मगर जो सारी कंट्रोवर्सी चली थी ना, अब जो हटाया गया बांग्लादेश के मौजूदा सेटअप को, उसकी मैं वजह बता देता हूँ। उसमें सबसे ठोस वजह जो बताई गई है वो ये है कि जो इलेक्शन हुए थे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के, उसमें घपला था, करप्शन थी, इस वास्ते ये इलेक्शन नल एंड वाइड कर दिए गए हैं, आईसीसी को बता दिया गया है। और अब 11 मेंबर एक कमेटी बनाई गई है, जिसके जो सरबराह है, एडहॉक कमेटी है, जिसके सरबराह तमीम इकबाल हैं, एक तरह से वो चेयरमैन बना दिए गए हैं 3 माह के लिए। फिर इलेक्शन दोबारा कराए जाएंगे। ये एग्जैक्टली वैसा हो सकता है जैसे निज़म सेठी साहब, आपको याद होगा कि 3 माह के लिए आए थे, फिर लंबा टाइम पीरियड पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन बन के रहे थे। अब मैं आता हूँ दोबारा उसी बात है। पहला एलिगेशन ये है कि इलेक्शन जो हुए, जिसमें अमीन इस्लाम बुलबुल सरबराह बने बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के, उसमें घपला हुआ था और ये वो सब चीज़ें। ये इल्ज़ाम दिलचस्प बात यह है कि तमीम इकबाल ने भी लगाया था उस वक्त जब इलेक्शन हो रहा था 2025 में। तमीम इकबाल ने भी डायरेक्टर की पोस्ट के लिए पहले अपनी शिरकत की कहा, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वापस ले लिए थे। नंबर 2, जो भारत के अंदर वर्ल्ड कप खेलने बांग्लादेश की टीम नहीं गई, उसको भी एक रीज़न कहा जा रहा है कि वो क्यों नहीं गई थी। उस मामले को डिप्लोमेटिकली ठीक तरह से हल नहीं कर पाया था बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड, ये उनकी नाकामी कही जा रही है। इसमें बड़ी डिटेल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनके स्पोर्ट्स मिनिस्टर ने, मगर तकरीबन 2-3 हफ्ते पहले भी उन्होंने कहा था कि समझ नहीं आ रही कि हमारी टीम वर्ल्ड कप क्यों नहीं खेली। ये नहीं कि भारत क्यों नहीं खेली, वर्ल्ड कप क्यों नहीं खेली है। सो देखिए दोस्तों, एक ही पोजीशन है, एक ही कुर्सी है, एक ही देश है, एक ही लोग हैं, एक ही टीम है। 2-3 माह पहले क्या एनवायरनमेंट बना था कि इंडिया नहीं जाना, ये नहीं करना। अभी क्या एनवायरनमेंट बन रहा है कि हमें क्या किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो पॉलिटिक्स है वो अलग है, क्रिकेट को मिक्स नहीं करना चाहिए। अब ये बातें आ रही हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि पॉलिटिक्स को पॉलिटिशियन ही लेके आते हैं और फिर वही दूर करते हैं। ये हलवा बेचा जाता है आम लोगों के लिए, मेरे और आप जैसे मैंगो पीपल के लिए, उनको जज्बाती किया जाता है। मैंने उस वक्त भी कहा था कि जब नई सरकार आएगी तो देख लिएगा, इनकी सबसे पहली मूव यही होनी है कि भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर किए जाएँ। भारत मीन बीसीसीआई के साथ, क्योंकि सब जानते हैं
کہ ایشیا کے اندر یا ورلڈ کرکٹ کے اندر جب بھارت کی ٹیم کسی دیش میں کھیلنے جاتی ہے تو فائنانس بہت اٹیچ ہوتے ہیں. یہ خود بخود دیکھیے گا کیسے ڈپلومیٹیکلی پینترا بدلا جائے گا, اور وہ پینترا بدلا جا رہا ہے. اب تمیم اقبال کی بات سنیے, ان کو کیوں لایا جا رہا ہے. میں نے پہلے بول دیا ڈیکوریٹڈ کرکٹر ہیں, اپنی دیش کے لیے بڑا نام کمایا, سب کچھ ہے, مگر جب یہ کنٹروورسی ہوئی تھی نا کہ بنگلہ دیش کی ٹیم نہیں جا رہی تھی بھارت میں ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے, اس وقت انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی تمیم اقبال نے. انہوں نے بولا تھا کہ بنگلہ دیش کو وہ فیصلہ کرنا چاہیے, بنگلہ دیش کو وہ فیصلہ کرنا چاہیے جو بنگلہ دیش کرکٹ کے لیے بہتر ہے. یعنی وہ اشارہ یہ کر رہے تھے کہ بنگلہ دیش ٹیم کو بھارت جانا چاہیے, اس کو اتنا سیریس نہیں بنا لینا. یعنی جو مستفیض الرحمان کو آئی پی ایل سے نکال دیا تھا, اس بات کو بنیاد بنا کر بنگلہ دیش کی ٹیم بھارت ورلڈ کپ کھیلنے نہیں گئی تھی. تو اس وقت تمیم اقبال کا یہ ماننا تھا کہ اس کو تھوڑا وائز طریقے کے ساتھ, سمجھداری کے ساتھ حل کرنا چاہیے, نہ کہ جذبات کے ساتھ حل کرنا چاہیے. اور بہت سے لوگوں نے ان کی اس سٹیٹمنٹ کو اس طرح سے لیا تھا کہ ٹیم کو جانا چاہیے بھارت. اس پر بھارتی میڈیا نے بھی ٹھیک ٹھاک قسم کی ان کی اس سٹیٹمنٹ کے اوپر بات چیت کی تھی. یہ بات میں آپ کو بتانا اس لیے چاہ رہا ہوں کہ تمیم اقبال کا پلڑا تھوڑا سا بھارت کی طرف, بی سی سی آئی کی طرف ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پی سی بی کے ساتھ ان کا تعلقات ویسے نہیں بنیں گے, بٹ یہ شور ہے کہ امین الاسلام بلبل ٹائپ نہیں رہیں گے, کیونکہ دونوں مشکل ٹائم میں اکٹھے, لائک پاکستان کرکٹ بورڈ اور بی سی بی اکٹھے چلتے رہے ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایک بہت بڑا سٹیپ بھی ان کے لیے لیا. اب تمیم اقبال کے آنے سے جھکاؤ بی سی بی کا تھوڑا سا بی سی سی آئی کی طرف ضرور ہوگا, کیونکہ ان کا پہلا ٹاسک یہی ہوگا. اگرچہ ابھی 3 ماہ کے لیے ہیں تمیم اقبال, پھر الیکشن وغیرہ میٹر ہوگا, مگر پہلا ٹاسک یہی ہوگا کہ بی سی سی آئی کے ساتھ تعلقات کس طرح سے بہتر کیے جا سکتے ہیں. اور میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ تمیم اقبال کو بنانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ ان کا بھارت کے اندر بھی ان کا پازیٹیو امیج ہے, بی سی سی آئی کے ساتھ تعلقات بہتر کیے جا سکتے ہیں, اور سب چیزیں ہیں. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ بیسیکلی موو کے پیچھے یہ, اور نو ون نوز کہ کل تمیم اقبال جو ہیں اگلے جو بھی ان کا ٹائم پیریڈ ہے 4-5 سال یا 3 سال کا, اس کے لیے وہ سربراہ بی سی بی پرماننٹ کے طور پر بن جائیں. اور جو اسپورٹس منسٹری ہے بنگلہ دیش کی, انہوں نے بتایا کہ ہم نے آئی سی سی کو بتا دیا, کیونکہ امین الاسلام بلبل کی جو تھی نا بی سی بی کا سیٹ اپ, انہوں نے پہلے تھریٹ کیا تھا کہ اگر ہمیں ہٹایا گیا تو ہو سکتا ہے کہ آئی سی سی بنگلہ دیش پر بین لگا دے. انہوں نے کہا ہم سب چیک کر کے یہ کام کریں گے. مجھے بھی زیادہ پہ لگتا ہے کہ بنگلہ دیش پر بین نہیں لگے گا اس موو کے بعد, کیونکہ الزام ایسا لگا دیا کہ جو الیکشن ہوئے ہیں وہی ٹھیک نہیں ہوئے ہیں. بائی دی وے, جنوری سے لے کر اب تک امین الاسلام بلبل یعنی فارمر بی سی بی کے جو سربراہ ہیں, ان کے سیٹ اپ کے اندر 6 ڈائریکٹر پہلے ہی مستعفی ہو چکے ہوئے ہیں. یہ تھوڑی سی اپڈیٹ تھی جو کہ پاکستان کرکٹ کے لیے بہت خاص ہے. آپ کو لگتا ہوگا کہ ابھی کچھ حال میں کچھ ہے نہیں, بٹ یہ بہت میٹر کر رہا ہوتا ہے. آپ کا ایشیا کے اندر ایک مضبوط ساتھی, ایک مضبوط ہاتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ فی الحال اب نہیں ہیں بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے سیٹ اپ میں. نو ڈاؤٹ گورنمنٹ کے ساتھ پاکستان گورنمنٹ کے تعلقات بہتر ہی ہوں گے, بٹ فی الوقت بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی سب سے پہلی چال یا سٹیپ یہ ہوگا کہ بی سی سی آئی کے ساتھ تعلقات کیسے ریوائیو کیے جا سکتے ہیں. یہ ہے. اب آتے ہیں وارنر کی طرف. وارنر کا یہ ہے کہ وہ گئے تھے ایسٹر کی چھٹیوں پر, کراچی کنگ نے ان کو چھٹیاں دی تھی, کچھ اور کرکٹر کو بھی دی تھی. وہ ایسٹر پہ گئے تھے آسٹریلیا میں. اب ان کے حوالے سے خبر یہ آئی ہے کہ 5 اپریل کو سڈنی میں وہ ڈرنک ہو کر گاڑی چلا رہے تھے, اور جتنی الو تھی اسپیڈ اس سے ڈبل میں تھے, اور رینڈم چیک اپ ہو رہا تھا. بریتھ ٹیسٹ, یعنی آپ نے اگر الکوہل پی ہو تو وہ بریتھ ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ لیا گیا, جس کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے ڈرنک ہیں. پھر اس کے بعد پولیس اسٹیشن میں لے جایا گیا, وہاں پر ایک اور ٹیسٹ ہوا, اور پھر ان کو ان کو چھٹی, مطلب گھر تو جانے دیا, مگر 7 مئی کو کورٹ میں پیش ہونے کا کہا گیا ہے. 3 مئی تک پی ایس ایل کا فائنل ہے. اگر وہ آنا چاہیں تو یہ بیچ میں ٹائم پیریڈ ضرور اویلیبل ہے کہ وہ آ کر پی ایس ایل کھیل سکتے ہیں. رائٹ ناؤ جب میں ویڈیو کر رہا ہوں اس بارے میں کوئی سرٹینٹی نہیں ہے کہ وہ آئیں گے یا وہ وہی رہیں گے, مگر ایک بات تو ہے کہ اگرچہ ان کا ایک انڈیویجول فیل ہے, مگر کراچی کنگ کا مورال تھوڑا اس سے ضرور گرا ہوگا. وہ کراچی کنگ جو بہت شاندار کھیل رہی ہے, اور وارنر بھی بہت بہتر طریقے کے ساتھ پی ایس ایل میں کھیل رہے ہیں. ان کے لیے ایک سیٹ بیک, ایک نیوز ضرور ہے کہ وہ اتنے بڑے ایلیگیشن کے ساتھ اگر پی ایس ایل میں آتے بھی ہیں تو آئیں گے تو ایک امپیکٹ انوائرمنٹ تھوڑا سا خراب ہو سکتا ہے. اگر وہ نہیں آتے تو کپتان ڈھونڈنا پڑے گا. دونوں طرح سے کراچی کنگ کے لیے مشکل ضرور ہے. اب آتے ہیں ہم میر ساجد کے اوپر, میر حمزہ ساجد کے اوپر. ٹریننگ کے دوران بال ان کے سر پہ لگی, اور میں کریڈٹ دوں گا اسلام آباد یونائٹڈ کو کہ جس طرح سے اس نیوز کو انہوں نے ہر سٹیپ کے اوپر لوگوں کو بتایا. ایون کہ جو ان کے آنر ہیں فرنچائز کے, علی نقوی صاحب, انہوں نے خود ٹویٹ کیا کہ سی ٹی اسکین ہو چکا ہے, سب چیزیں ہو چکی ہیں, اور سب بالکل ٹھیک ہے, کچھ بھی رزلٹ اب نارملٹی کی طرف نہیں ہے. انہوں نے ویڈیو کال میں اپنے گھر والوں سے بات کی ہے, اسلام آباد یونائٹڈ کے تمام کھلاڑیوں سے بات کی ہے. جب چوٹ لگی تھی اس وقت اسلام آباد یونائٹڈ نے ٹریننگ سیشن کو بھی ختم کر دیا تھا. اب تک کی اچھی خبر یہ ہے کہ سب کچھ نارمل ہے, اور وہ 3-4 گھنٹے
हॉस्पिटल में रहेंगे, उसके बाद दोबारा से वो होटल में उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। सो अब सब ठीक है और होपफुली बैक टू एक्शन भी वो हो जाएंगे। सो ये अपडेट थी दोस्तों तीनों पे। और मेरे लिए ये है कि अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड नए बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ ताल्लुकात को हमें रिवाइव करना पड़ेगा, थोड़ा और बेहतर करना पड़ेगा, या फिर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का उसी तरह से रहेगा झुकाव पाकिस्तान के साथ भी जैसे पहले हुआ करता था। आप अपनी राय कमेंट की सूरत में जरूर बताइएगा। मेरी तरफ से इतना, इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।